एक घड़ी जो वक़्त नहीं दौलत और ख्वाबों की दुनिया बताती है। कीमत सुनकर अमीर तरीन लोगों का भी दिल लर्ज जाता है। ये घड़ियां नहीं जिंदा अलमासों और तारीख की शाहीकार हैं। तसव्वुर करें कलाई पर एक ऐसी घड़ी जो सिर्फ वक़्त नहीं बताती बल्कि नायाब अलमासों का तूफान, फनकारी की इंतहा और तारीख की असमत समेटे हुए है। ये वो नायाब तरीन लग्जरी रिस्ट वॉच हैं जिनकी कीमत अरबों में है, जिन्हें देखकर रूह लर्ज जाती है और खरीदने की ख्वाहिश दिल में आग लगा देती है। आज हम लेकर आए हैं दुनिया के टॉप 10 सबसे महंगी और खास घड़ियों का काउंटडाउन। अगर आप घड़ियों के शौकीन हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। अभी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और मुकम्मल सीरीज जरूर देखें। चलें शुरू करते हैं। नंबर 10, हुब्लट बिग बैंग डायमंड, कीमत 5 मिलियन, तकरीबन 140 करोड़ पाकिस्तानी रुपए। भाई ये घड़ी देखकर लगता है जैसे कोई अलमासी धमाका खलाई पर हो गया हो। हुब्लट ने सोचा कि थोड़ा सा डायमंड लगा दें और फिर लगा दिए सैकड़ों आला क्वालिटी के अलमास बोल्ड और जदीद डिजाइन के साथ। ये 44 मिलीमीटर केस में आती है, टाइटेनियम बेस पर, और इसकी चमक ऐसी कि सूरज भी शर्मा जाए। ये न सिर्फ वक़्त बताती है बल्कि खुदकार मोमेंट और कोरोनोग्राफ फीचर्स के साथ खेलों की दुनिया में मशहूर है। पहनकर पार्टी में जाओ तो लोग सोचेंगे कि तुम कोई खलाई रॉकेट की कलाई पर ले आए हो, लेकिन कीमत सुनकर गुर्दे चीखेंगे। नंबर 9, जेकब एंड कंपनी बिलियनियर टाइमलेस ट्रेजर, कीमत 20 मिलियन, तकरीबन 560 करोड़ पाकिस्तानी रुपए। यार ये जेकब एंड कंपनी का पीले अलमासों का बम है। 425 एस्टर कट वाले फैंसी पीले और शदीद पीले अलमास, कुल 216 कीरात से ज्यादा, जमा करने में 5 साल लगे और मौसेक की तरह सेट किए गए हैं। ये घड़ी देखकर लगता है जैसे सूरज का टुकड़ा कलाई पर आ गया हो, चमक ऐसी कि रात को भी दिन लगे। टूर बैलून मूवमेंट के साथ ये सिर्फ दौलत की अलामत नहीं बल्कि फन का शाहीकार है। फ्लोइड मेवीदर जैसे लोग पहनते हैं तो सोचो तुम पहनोगे तो लोग कहेंगे भाई ये तो बिलियनर मूड ऑन है। नंबर 8, पॉल न्यूमैन का रोलेक्स डेटूना, कीमत 17 मिलियन, तकरीबन 500 करोड़ पाकिस्तानी रुपए। भाई ये रोलेक्स की क्लासिक डेटूना है जो अदाकार पॉल न्यूमैन की थी, जो नीलामी में दुनिया की सबसे महंगी रोलेक्स बनी। रेफरेंस 6240 स्टेनलेस स्टील केस, एक्सोटिक डायल के साथ, जो अब पॉल न्यूमैन डायल कहलाता है। ये 1968 की है, क्रोनोग्राफ फीचर्स और दस्ती वाइडिंग मूवमेंट के साथ। रेसिंग की दुनिया की अलामत। पॉल न्यूमैन ने ये अपनी बीवी से मिली थी और इसकी कहानी ऐसी दिलचस्प की फिल्म भी बन सकती है। पहनकर चलो तो लोग सोचेंगे तुम हॉलीवुड स्टार हो। नंबर 7, ब्लांक पेन, ये कोई आम घड़ी नहीं, ये तो समंदर की गहराइयों का असल बादशाह है। 1953 में जब दुनिया स्कूबा डाइविंग की नई दुनिया दरियाफ्त कर रही थी, ब्लांक पेन ने सबसे पहले प्रोफेशनल ड्राइवर्स के लिए घड़ी बनाई। तकरीबन 91 मीटर पानी की गहराई और आज भी ये 300 मीटर तक वाटर रेजिस्टेंट है। ये घड़ी इतनी अहम थी कि बहरिया, फ्रांस, अमेरिका और जर्मनी तक ने इसे अपनाया। ये रोलेक्स सब मेरिनर से भी पहले आई थी, यानी असल ओजी डाइवर। अब जरा इस खूबसूरती को देखें, ब्लैक डायल पर बड़े चमकते हुए अरबी नंबर्स, अंधेरे में भी चमकदार। सुपर लोमिनोस्ट इंडेक्स जो रात के समंदर में भी आपको रास्ता दिखाएंगे। ये मोटी मजबूत बेजल जो 120 क्लक्स में घूमती है, बिल्कुल परफेक्ट फीडबैक। और ये सेरामिक इंसर्ट, वाह लग्जरी और टफनेस का कमाल इम्तजाज। फिर ये 42 मिलीमीटर साइज, न बहुत बड़ा न छोटा, बाजू पर बादशाहों की तरह बैठती है। ये कोई सस्ता जापानी मूवमेंट नहीं, खालिस स्विस आर्ट है। हर घड़ी को एक ही वॉच मेकर मुकम्मल करता है। अगर आप सच्चे वॉच लवर हैं, अगर आपको लग्जरी चाहिए मगर फ्लैश नहीं, अगर आप समंदर से मोहब्बत करते हैं या बस एक ऐसी घड़ी चाहिए जो नस्लों तक चले, तो ब्लांक पेन 50 फैथम्स आपका जवाब है। ये घड़ी नहीं, ये एक सरमाया है, एक जज्बा है, एक लेजेंड है। नंबर 6, पैटेक फिलिप ग्रेव्स सुपर कॉम्प्लिकेशन, कीमत 24 मिलियन, तकरीबन 670 करोड़ पाकिस्तानी रुपए। ये 1933 की है, जो
ایک امریکی بینकर ہنری گریوز جونیئر کے لیے بنی تھی۔ دنیا کی سب سے پیچیدہ پاکٹ واچ، 24 کمپلیکیشنز جیسے آسمانی نقشہ، سنری، منٹ ریپیٹر۔ یہ گھڑی نئی ہورلوجی کی تاریخ ہے جو 5 سال میں بنی اور نیلامی میں ریکارڈ توڑا۔ دیکھ کر سوچو گے یہ تو وقت کی مشین ہے۔ نمبر 5، شوپارڈ 21 کیرٹ واچ، قیمت 25 ملین، تقریباً 700 کروڑ پاکستانی روپے۔ نام ہی سنو، کیرٹ 25، کل 201 قیرات الماس۔ یہ گھڑی دیکھ کر لگتا ہے جیسے الماسوں کا سمندر خلائی پر بہہ رہا ہو، رنگین الماسوں کا طوفان، نایاب کٹس اور چمک ایسی کہ آئینہ جل جائے۔ یہ جویلری اور گھڑی کا امتزاج ہے، کارڈز مومنٹ کے ساتھ۔ خریدنے کے بعد بیوی کہے گی اب گھر، گاڑی سب بیچ دو۔ نمبر 4، بریگیڈ نمبر 160 میری انٹونیٹ، قیمت 30 ملین، تقریباً 840 کروڑ پاکستانی روپے۔ یہ فرانس کی ملکہ میری انٹونیٹ کے لیے 1782 میں شروع ہوئی اور 1827 میں مکمل ہوئی۔ دنیا کی سب سے پیچیدہ پاکٹ واچوں میں سے ایک، 823 پارٹ، گولڈ کیس، راک کرسٹل اور کمپلیکیشنز جیسے پرپیچوئل کیلنڈر، تھرمامیٹر یہ چوری ہوئی تھی اور 2008 میں ملی۔ یہ گھڑی نہیں، تاریخ کا خزانہ ہے۔ نمبر 3، واشرون کانسٹنٹ، یہ دنیا کی سب سے پیچیدہ گھڑی ہے۔ اس میں 41 مختلف کام ہوتے ہیں، ٹور بیلون، کیلنڈر، چاند کی شکل، ستاروں کا نقشہ، سب کچھ ایک گھڑی میں۔ یہ بہت خاص اور مہنگی ہے۔ اوورسیزز، یہ برانڈ کی سب سے مشہور اور سپورٹی گھڑی ہے۔ نئی نیلی ڈائل والی گھڑیاں بہت خوبصورت ہیں، پانی میں بھی اچھی چلتی ہے، ہلکا وزن اور سٹائلش لگتی ہے۔ اگر آپ روز پہننے والی لگژری گھڑی چاہتے ہیں تو یہ بہت اچھی ہے۔ بہت پتلی گھڑیاں، خوبصورت ڈائل، تاریخ اور چاند دکھانے والی، یہ گھڑیاں سوٹ کے ساتھ بہت شاندار لگتی ہیں۔ پرانی طرز کی خوبصورتی لیکن نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ۔ دوستو، واشرون کانسٹنٹن کو دنیا کے ٹاپ 3 لگژری برانڈز میں شامل کیا جاتا ہے۔ یہ گھڑیاں صرف وقت نہیں بتاتی، یہ ایک کہانی اور فن ہے۔ اگر آپ کو اصلی لگژری اور لمبی چلنے والی گھڑی چاہیے تو واشرون کانسٹنٹن بہترین ہے۔ نمبر 2، گرافک ڈائمنڈز دا فیسینیشن، قیمت 40 ملین، تقریباً 1120 کروڑ پاکستانی روپے۔ گرافک کا دوسرا بڑا دھماکہ، 152 قیرات سفید الماس اور بیچ میں 38 قیرات ڈی فلو لیس پر شیپڈ الماس جو الگ کر کے انگوٹھی بن سکتی ہے۔ 2-in-1 کمبو، پلیٹینیم بیس پر الماسوں کا باغ، چمک ایسی کی خلا سے نظر آئے۔ خریدنے والا سوچے گا یار یہ تو الماسوں کا شادی کا تحفہ ہے۔ نمبر 1، گرافک ڈائمنڈز ہیلوسینیشن، قیمت 55 ملین، تقریباً 1540 کروڑ پاکستانی روپے۔ اب تک کی بادشاہ، دنیا کی سب سے مہنگی 110 رسٹ واچ، قیرات نایاب رنگین الماس، پنک، بلیو، گرین، یلو، اورنج کا طوفان پر امپریڈ مارکس راؤنڈ کٹس کا امتزاج۔ یہ کارٹز ہے لیکن وقت بتانا بہانہ۔ یہ الماسوں کا ہیلوسینیشن ہے، دیکھ کر دماغ گھوم جائے، خرید کر بینک گھوم جائے۔ لوگ کہتے ہیں یہ گھڑی نہیں، دولت کا نشہ ہے۔